यहाँ पे मौजूद हैं, ज़्यादातर लोग छोटे तबके के हैं, मज़दूर लोग हैं। मैम, इन लोगों का, अक्सर लोगों का ये सवाल है कि आटे के मसाइल अभी भी डिस्कस हुए हैं यहाँ पे, तो ऐसा मुमकिन नहीं है कि आटे पे सब्सिडी दी जाए? देखें, वो वफाक ने तो तंग करना है, जैसे भी आपकी बात है कि उन्होंने तंग करना है और सारे मामलात चल रहे हैं ऐसे ही हैं, क्यों वो मुश्किलात क्रिएट करेंगे, किसी तरह हुकूमत आगे ना चल सके, बकौल आपके ऐसे ही है। तो मैम, इस ऐसे भी तो मुमकिन है कि आवाम को रियायत देने के लिए कम से कम आटे के रेट्स को कंट्रोल किया जाए। जी, वज़ीर आला साहब के पास ये तजवीज़ गई भी है और वो उनके पास ज़ेर गौर भी है। इंशाअल्लाह ये रमज़ान से पहले पहले इसके ऊपर एक्शन लिया भी जाएगा। और जिस तरह से आप कह रहे हैं ना कि यहाँ पर तमाम मज़दूर तबका खड़ा है, तो मेरी बात सुने, जब खान यहाँ था ना, जब खान वफाक में बैठा हुआ था, तो आप ये चीज़ें क्यों भूल जाते हैं कि खान ने लंगर खाने क़याम गाहें किन लोगों के लिए बनाई थी? खान ने सेहत कार्ड किन लोगों के लिए बनाए थे? पूरे पाकिस्तान के लिए उसने सोचा था। सबसे पहले उसने गरीब आवाम के लिए, फिर उसने लड़ना था उन मुल्कों से जिनके पास ताकत थी, जिनके पास उनकी मईशत स्ट्रॉन्ग थी। उसने अपनी मईशत स्ट्रॉन्ग करने के लिए जीडीपी को उसने कहाँ पहुँचाया? हम जो है, हम अब किस दौर से जा रहे हैं? हम तो पाकिस्तान, हमारी जो अब की जो मौजूदा गवर्नमेंट बैठी हुई है, वो तो पाकिस्तान के इदारों को बेच के खाती जा रही है और ये कहती है कि हम लोग जो है तरक्की कर रहे हैं। ये कैसी तरक्की है? आप खुद देखें कि जिस तरह से आप कह रहे हैं कि आटे के मसाइल या चीनी के मसाइल चल रहे हैं, या उनकी कीमतों में, जब खान साहब का दौर था तो वो जब थोड़ी सी महंगाई हुई थी तो लोगों ने उस वक्त जो अपोजिशन, जो हमारी पार्टी के, हमारे मुल्क की जो पार्टी है, उनके लोग रोडों पर गले में रोटियाँ लटका के बाहर निकल आए थे। आज वो क्या सो चुके हैं भंग पी कर? आज उनको नज़र नहीं आ रहा कि आज आटे के रेट कहाँ पहुँच गए हैं, आज चीनी के रेट कहाँ पहुँच गए हैं, आज डॉलर कहाँ चला गया है, आज पेट्रोल किस कीमत पे जा रहा है? क्या वो भूल चुके हैं? आज उन्हें नज़र कुछ नहीं आ रहा। लेकिन बात वही है कि एक मुल्क दो दस्तूर चल रहे हैं। यहाँ पर लाकानूनियत नाफिज हो चुकी है। जंगल का कानून है जिसके तहत ये तमाम चीज़ें जो है डिस्टर्ब हुई हुई हैं। तो इंशाअल्लाह वो वक्त दूर नहीं है जब ये लोग, ये गरीब तबका या ये मुल्क की आवाम जब रोडों पे निकलेगी अपने हक़ के लिए, तो वो वक्त दूर नहीं है कि मुल्क पाकिस्तान में भी इनकलाब आएगा इंशाअल्लाह। जिस तरह और मुल्कों ने अपने जो है मुल्क में इनकलाब लाया था, वो अफराद की ताकत से आता है, ना किसी वज़ीर आला की ताकत से आएगा, ना किसी और इदारे की ताकत से आएगा। ये लोगों की ताकत है। ये मुल्क जो है इस आवाम का है। जब ये निकलेंगे अपने हक़ के लिए तो इंशाअल्लाह तरक्की इनसे दूर नहीं होगी। मैम, बिल्कुल आपने सही कहा। जो आपने बात उठाई कि इससे पहले जब वो वफाक में थे तो क्या कुछ सहूलियात मुयस्सर हुई, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है, मैं बात नहीं कर रहा। लेकिन कुछ मामलात मैंने भी मफाद उठाए हैं, मैंने भी इलाज करवाए हैं, बहुत सारी चीज़ें मैं भी यही कहूँ, मैं वो बात उठाता हूँ, वो बात आगे आप तक वो बात पहुँची है कि जो एक आम बंदे ने बात की है। दूसरी बात ये मैम, कुछ यहाँ पे जो हमारे खुसूसन एबटाबाद में बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है, उसके हवाले से आप कोई हिकमत अमली कोई अपनाने जा रहे हैं? देखिए, जो बेरोज़गारी की जहाँ तक बात है ना, तो एबटाबाद एक आपने देखा होगा कि ये पहाड़ी इलाका है। यहाँ पर हम बड़ी बड़ी मिल्स या फैक्ट्रीज़ नहीं लगा सकते क्योंकि एक तो जगह कम है। हाँ, इनको यही है कि कोई शहर से बाहर करके कोई नए जो मेगा प्रोजेक्ट्स हैं, जिस तरह से नई फैक्ट्रियाँ लगाएं या नई मिल्स लगाएं, लेकिन उसके लिए बहुत बड़ी रकम की ज़रूरत होती है, जो कि एक वफाक के लिए मेरा ख्याल से पॉसिबल नहीं है जब तक कि सूबे के लिए पॉसिबल नहीं है जब तक कि वफाक इसमें इंटरेस्ट ना रहे। ये काम जो नई मिल्स लगाना, ये फैक्ट्रियाँ लगाना, ये वफाक और सूबे का आपस में बाहमी इत्तफाक होगा तो मेरा ख्याल से ये बेरोज़गारी जो है ना तभी दूर हो सकती है। मैम, अगर हम लोग जो सूबाई हुकूमत की बात कर रहा हूँ, अगर ये ओवरसीज़ पाकिस्तानी को एतमाद में ले, तो एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी, चाहे मानसेरा भी बहुत बड़ा एरिया है, यहाँ से जो लोग जाके वहाँ पे भी काम कारोबार कर सकते हैं। उससे आगे बहुत सारे एरियाज़, हारीपुर है, कहीं भी फैक्ट्रियाँ लग सकती हैं, रोज़गार मुहैया हो सकते हैं। यहाँ पे एबटाबाद की आपकी बात बजा है, यहाँ पे फैक्ट्री नहीं लग सकती, लेकिन ये तो हमारे हज़ारे का हिस्सा है ना। अभी हमारे पास कौन सा, देखें रोज़गार कहाँ तक मुहैया है। बिल्कुल एक जी, मैंने सिर्फ एबटाबाद की बात की है। मैंने सिटी से बाहर की बात, उसमें हमारा हरीपुर भी आ जाता है, वो भी काफ़ी हमारा मैदानी इलाका है। इसी तरह हमारे पास मानसेरा का इलाका आ जाता है। ये ज़हर गौर चीज़ें हैं। इंशाल्लाह ये चीज़ें भी जो है ना वज़ीर आला तक पहुंचाई जाएंगी, इस पर भी इंशाल्लाह। लेकिन बात वहीं पे आ जाती है कि फ़ंड्स की अदम मौजूदगी की वजह से जो ना ये मेगा प्रोजेक्ट्स एक सिर्फ सूबा नहीं कर सकता जब तक कि इसमें वफाक हमारा साथ ना दे। तो वफाक आपको पता है वो तो हमें दीवार के साथ लगाना चाह रहा है। KPK में जो मसाइल हम लोग जो हमें दरपेश हैं या हम जो देख रहे हैं, वो वफाक की अदम एतमाद
عدم جو کیا کہتے ہیں ساتھ کی وجہ سے ہے نا ہم لوگ یہ فیس کر رہے ہیں. ماحول نہیں ہے آپ کا؟ دوستانہ ماحول نہیں ہے بالکل. اسی طرح ہوتا ہے گھر میں بھی، اگر دوستانہ ماحول نہ ہو تو مسائل بن جاتے ہیں. یہ تو ملک ہے اور اس میں آبادی ہے، ہر کسی کی اپنی رائے ہے. ایسا ہی ہے، بالکل ایسا ہی ہے. کیونکہ جب تک آپ کا اتفاق نہیں ہوگا، آپ کا وفاق آپ کے لیے نیوٹرل ہو کر نہیں سوچے گا، تو تب تک آپ جو ہے کبھی بھی اس طرح سے جس طرح آپ میگا پروجیکٹس کی بات کریں وہ چیزیں یہاں پر لانا ناممکن ہے میرا خیال سے. اور کوئی پیغام دینا چاہیں؟ جی، میرا تمام پاکستانیوں کو یہی میرا پیغام ہے کہ آپ اپنے حق کے لیے باہر نکلیں. جو خان صاحب نے آپ لوگوں کو شعور دیا ہے، آپ لوگوں کو ہر چیز سے اویئر کروایا ہے خان صاحب نے، تو آپ اپنے حق کے لیے کم سے کم باہر نکلیں، اپنے حق کے لیے لڑیں. کیونکہ یہ ملک آپ کا ہے، کسی کے باپ کا نہیں ہے. جب تک آپ اپنا فرض سمجھ کے اپنے حق کے لیے روڈوں پہ نہیں آئیں گے، اپنے مطالبات نہیں کروائیں گے، اگر اسی طرح چکی میں پستے چلے گئے تو کوئی آپ کو حق نہیں دے گا. یہ ملک آپ کا ہے اور آپ ہی اس ملک کی طاقت ہو. جب تک آپ نے اپنا فرض سمجھ کے اس ملک کے لیے نہ نکلے، نہ قربانیاں دیں، تو میرا خیال سے آپ لوگ ہمیشہ شاید اسی طرح پستی میں ہی گرتے چلے جائیں گے. میم، جو سانحہ مرید کے ہوا ہے اس کے بعد خوف و ہراس اتنا پھیلا ہوا ہے کہ کوئی شخص بات نہیں کرتا. اس لیے اس سے سوال کریں بھائی کوئی مسئلہ ہے، کوئی بات کرو، وہ شخص یہ کہتا ہے بھائی نہیں، اٹھا لیے جاؤں گا، مار دیا جاؤں گا. تو کیا اگر کوئی اس طرح کے معاملات ہمارے KPK میں بھی ہوں تو حکومت اس کی نظر ثانی کرے گی؟ اگر کوئی دیکھیں، ہم غدار نہیں ہیں. جو میں عوام کی بات کر رہا ہوں، میں جو آپ سے سوال کر رہا ہوں عوام کے لیے کر رہا ہوں، ایز اے اینکر پرسن نہیں کر رہا. تو آیا کہ اگر کوئی سوال کرتا ہے، کہتا ہے بھائی ایسے نہیں، ایسے ہونا چاہیے، تو اس کے اوپر غداری کے ٹھپا لگ جائے، تو اس کے لیے حکومت کے بھی کوئی ہے معاملات اس میں؟ دیکھیں، جہاں تک بات رہی کہ غداری کی جو معاملات جو آتے ہیں نا، یہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے جتنے MNAs MPs جو ہماری پاور میں جو لوگ ہم لوگ الیکٹ کر کے یہاں سے ان کو اپنا نمائندہ منتخب کر کے بھیجتے ہیں، انہوں نے ان کو نہیں بخشا ہوا. ایک عام جو شہری ہے، عام عوام جو ہے، یہ جہاں جہاں تک ان کا ہاتھ پہنچتا ہے، ان کی گردنوں تک، یہ ان کو مطلب انڈیویجولس کو لے کے جاتے ہیں. میں آپ کو یہی بتانا چاہ رہی ہوں کہ ہم انڈیویجولس کی بات نہ کریں. سوشل میڈیا پہ انڈیویجولز آ کے آواز اٹھاتے ہیں. آپ نے اس سے پہلے بھی بہت ساری مثالیں دیکھی بھی ہیں. میں بات کر رہی ہوں اجتماعیت کی، میں بات کر رہی ہوں انفرادیت کی، ان کی طاقت کی بات کر رہی ہوں کہ ہمیں یک زبان ہو کر، ہمیں ایک جان ہو کر نکلنا ہے. سوشل میڈیا پہ بھی آواز اٹھانی ہے، لیکن ایک آواز ہو کر. کسی ایک بندے کا نہ تو یہ فرض ہے اور نہ یہ اس کے اوپر ہم سارا ملبہ ڈال سکتے ہیں. یہ تمام پاکستانی جب ایک آواز ہو کر بات کریں گے تو ان کا باپ بھی ان کو جیلوں. بالکل آپ نے صحیح جو آپ نے بات کی ہے، بالکل آپ نے یہ آپ کے سوال کا ایک دوسرا حصہ کہ مرید کے کی جو بات آپ کہہ رہے تھے نا، مرید کے میں دیکھیں، آپ نے دیکھا ہوگا مرید کے میں چند ہزار لوگ ہوں گے. ٹھیک ہے، میں لاکھ کی تعداد کو بھی نہیں کہتی کہ وہاں پر کوئی لاکھوں کے قریب نکلے ہوں گے. یہ تعداد لاکھوں سے نہیں، ہم نے کروڑوں میں. اگر پاکستان کی 4 کروڑ عوام، 24 کروڑ عوام میں سے صرف 4 کروڑ عوام بھی اگر روڈوں پہ آ جاتی ہے نا، تو یہ جو چاہیے جو ہمارے سر پہ جو مسلط کرنے والے لوگ ہیں حکومت کو، تو انشاءاللہ یہ گھٹنوں پہ آ جائیں گے. یہ اس 4 کروڑ عوام کے سامنے بھی نہیں ٹھہر سکتے. ایک فرد کی ذمہ داری نہیں ہے، یہ پورے ملک کی ذمہ داری ہے کہ وہ یک آواز ہو کر وہ باہر نکلیں اور اپنے آپ کو منوائیں کہ ہاں، ہم عوام کی طاقت کی وجہ سے آپ اس ملک میں راج کر رہے ہیں. ہم عوام اب آپ کو نہیں مانتے کیونکہ ہمارے یہ مطالبات ہیں. تھینک یو سو مچ. تھینک یو جی. کیمرہ میرے ادھر آیا ہے.